नहमदुहु नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर आमीन या रब्बल आलमीन। आयत नंबर 21 सूरह वाक़िया। साबिक़ीन जो है, साबिक़ून, इनकी जज़ा बताई जा रही थी। ठीक है, पिछली आयतों में हमने क्या देखा कि उनकी जज़ा के बारे में, उनके अंजाम के बारे में अल्लाह ताला ज़िक्र करते हैं। ठीक है, तो यानी जन्नत का ज़िक्र है। तो सबसे पहले क्या बताया गया है कि सुल्लतुम मिनल अव्वलीन व खलीलुम मिनल आखिरीन, यानी पहलों में से बहुत होंगे, पहली जमातों में से, और थोड़े होंगे पिछलों में से, यानी बाद में आने वालों में से होंगे। ठीक है, सिर्फ तर्जुमा बता रही हूँ क्योंकि इसकी तफसीर हम पूरी देख चुके हैं। अला सुरूरिन मौजूना, कैसे होंगे? शरीर पर होंगे, तख्तों पर होंगे, और वो मौजूना यानी सोने के तार के बुने हुए, बहुत अच्छे डेकोरेट किए हुए होंगे। मुत्तकीना अलैहा मुतक़ा, देखिए यहाँ पे ना कलीलुम मिनल आखिरीन है ना, थोड़े होंगे अगलों में से, यानी जो आएंगे नेक्स्ट, दूसरे जो आएंगे उनमें बहुत थोड़े होंगे। यानी हम इसके अलग-अलग राय भी देखे हैं। इसके बाज़ मुफस्सिरीन क्या कहते हैं कि आदम अलैहिस्सलाम से मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक के अव्वलीन हैं, फिर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से लेकर क़यामत तक के आखिरीन में हैं, तो क़लील होंगे। अब देखिए क़लील होंगे मतलब कम होंगे। वैसे तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत के लोग जो होंगे, उम्मती ज़्यादातर यही होंगे ना जन्नत में। लेकिन यहाँ पे कहा जा रहा है ख़लील होंगे। अब ये ख़लील मतलब कितने होंगे? है ना? अब ये भी आता है कि ख़लील मतलब बहुत थोड़े होंगे। लेकिन देखिए, आप ज़रा तसव्वुर करिए ख़लील, अब जो लोग हज को जाते हैं, ठीक है? हज को जो जाते हैं, बहुत कम लोग जाते हैं। पूरे दुनिया में से बहुत कम लोग हज को जाते हैं, ठीक है? और जब हज को वहाँ पर जब जाते हैं, तो वहाँ पे 25 लाख, हुँ, 20 लाख का जो मजमूआ है, वो क्या है? कलील है, बहुत थोड़ा है, बहुत थोड़ा है। मिलियंस ऑफ पब्लिक जो है, वो क्या है? बहुत ही थोड़ी है ना? बहुत कम है। तो कलील को हम वो नहीं कर सकते, ठीक है? कितने होंगे? हम वहाँ पे जाके ऐसे सोचते हैं, इतने ज़्यादा कहाँ से आ गए ये लोग? इतने मुस्लिम? हालाँकि वो तो बहुत थोड़े हैं। हज को जाने वाले सब के सब थोड़ी ना आते हैं, बस बहुत कम लोग आते हैं, लेकिन वो खलील भी हमको क्या दिखते हैं? बहुत ज़्यादा, मिलियंस लोग जो हैं, वो भी ज़्यादा ही होते हैं। तो अल्लाह ताला आलम, खलील का मतलब ये नहीं है कि 5,000 10,000, ठीक है? उसमें भी बहुत सारे जो साबिकून रहेंगे, उनका ज़िक्र है। फिर इसके बाद अल्लाह ताला बताते हैं, मुत्तकीन अलैहा मुतकाबिलीन, तकिए लगाए होंगे, आमने-सामने बैठे होंगे, ठीक है? तदाबुर नहीं कर रहे होंगे, बल्कि आमने-सामने होंगे। यतूफ़ु अलैहिम विल्दानुम मुख़ल्लदून, और जो मुख़ल्लदून हमेशा रहने वाले विल्दान जो है, लड़के, यंग लड़के, वो क्या करेंगे? घूम रहे होंगे, चक्कर लगा रहे होंगे, यतूफ़ु तवाफ़ कर रहे होंगे। फिर बिअक्वाबिन व अबारिक व कअसिम मिन मईन, ठीक है? ये प्यालियों के बारे में मैं आपको डिटेल बताई हूँ कि सागर होंगे, वो जग होंगे, कासिन कप्स होंगे जो मईन, यानी जो शराब से भरे हुए होंगे, ठीक है? बहते हुए मईन, ला युसद्दऊना अन्हा वला युनज़िफून, और ना उनका सर चकराएगा या सर में दर्द होगा, अन्हा उससे, वला युनज़िफून, और ना ही वो बेहोश होंगे, ठीक है? व फ़ाकिहतिन मिम्मा यतखय्यरून, और मेवे फल होंगे उससे जो यतखय्यरून, कैसे? जो वो पिक करेंगे, जो वो इख्तियार करेंगे, वो पसंद करेंगे अपने लिए, ठीक है? अब आगे अल्लाह ताला कह रहे हैं, वलहमिन, और गोश्त, तयरिन, लहमी तयरिन क्या है? मुरक्कबी इज़ाफ़ी, परिंदों का गोश्त, मिम्मा उससे जो, यश्तहून, जो वो इश्तिहा करेंगे। परिंदों का गोश्त भी जन्नत में उनको मिलेगा, उसमें से जो वो ख्वाहिश करेंगे। देखिए,
जो वो इश्तिहा करेंगे, जो भी उनकी शहवत होगी, ख्वाहिश होगी, जो चीज़ उनको खाना पसंद है, वो उनको वहाँ पर मिलेगा। परिंदे मतलब कौन से? चिकन भी परिंदा ही है, ठीक है? मुर्गी परिंदा ही है। तो कोयल होंगे, राइट? परिंदे होंगे और न जाने कितनी सारी चीज़ें अल्लाहु आलम, ठीक है? तो परिंदों का गोश्त मिलेगा जन्नतियों को और अब वो परिंदों के गोश्त में भी जो वो ख्वाहिश करेंगे। अच्छा शावरमा है, चिकन शावरमा? है, ठीक है? चिकन रोल है, 65 है, हर चीज़ इश्तिहा जो तुम्हारी ख्वाहिश होगी, जो तुम्हारा दिल चाहेगा, जैसे तुम उसको कस्टमाइज़ करोगे, ठीक है? जैसे तुम उसको खाना पसंद करोगे। एक्स्ट्रा स्पाइस चाहिए, हुँ? या फिर थोड़ा-सा कम स्पाइसी चाहिए, हुँ? थोड़ा-सा स्टैंजी चाहिए, जो भी फ्लेवर चाहिए, यश मिम्मा यश्तहून, ठीक है? अल्लाहुम्मा जअलना मिनहुम। हाँ, और फिर मज़ीद आगे क्या कह रहे हैं अल्लाह ताला? वहूरुन ईन और हूरें, ईन बड़ी आँखों वाली, ठीक है? कैसी हूरें होंगी? ऐसी ही हूरें, हुँ? हूर का मतलब क्या है? हूर कहते हैं सफ़ेदी को, ठीक है? हव्वारी कौन थे? ईसा अलैहि सलाम के जो सहाबा थे, जो फॉलोवर्स थे, उनको क्या कहते हैं? हव्वारी। क्यों कहते थे हव्वारी? सफ़ेद पोश थे, सफ़ेद कपड़े पहनते थे, हैं? बाज़ कहते हैं कि कपड़े सफ़ेद धोते भी थे, धोबी वग़ैरह भी थे, ठीक है? तो बेसिकली हव्वारीन, हूर जो है, ये सफ़ेदी के लिए आता है और ईन क्या है? आँखें, ठीक है? यानी बड़ी-बड़ी आँखों वाले और हूरें होंगी एकदम खूबसूरत आँखों वाली। हुँ, क्योंकि देखिए आँखें जो होती है ना वो चेहरे का हुस्न होता है। इसलिए ख़ास तौर पर आँखों का ज़िक्र किया गया और जहाँ भी हूर का ज़िक्र आता है ना उनकी आँखों का ज़िक्र ज़रूर आता है, राइट? तो कहा हू वहूरुन अय्यिन, हुँ, यानी बहुत बड़ी-बड़ी आँखों वाली हूरें हैं। कैसी होंगी वो? कअम्सालि लुअलुइल मकनून, गोया के मिसाल, हुँ, मसलन गोया के या जैसे कि उनकी मिसाल ऐसी है, लुअलु मोती कैसे? अल मकनून छुपाए हुए, हुँ, यानी ऐसे मोती जो छुपा के रखे गए हैं, राइट? क्योंकि देखिए जो एक्सपोज़्ड मोती होते हैं ना, जो खुले मोती होते हैं, पड़े हुए जो मोती होते हैं ना, उन पर लोगों के हाथ लगकर, गर्द व गुबार, डस्ट वग़ैरह लगकर या उसको छू-छू कर उनके ऊपर से जो सारी रौनक रहती या खूबसूरती रहती ना, वो ख़त्म हो जाती है, राइट? तो जो छुपा कर रखे हुए मोती होते हैं ना, वो कैसे होते हैं? एकदम खूबसूरत, बहुत एकदम शाइनिंग करते हैं, ज़्यादा खूबसूरत नज़र आते हैं, राइट? तो इसीलिए क्या आया है, सिफ़त क्या आई है? अल-मकनून, बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत, ठीक है? जिनको किसी ने टच नहीं किया होगा, अनटच होंगे, राइट? और ये ज़्यादा खूबसूरत नज़र आते हैं। तो वो जो हूरें होंगी, वो ऐसी होंगी जैसे एकदम उनको मोती ग़िलाफ़ों में लपटे हुए और ये किसकी जज़ा है? जज़ाअम बिमा कानू यअमलून, जज़ाअम जज़ा है, बदला है, बिमा बवजह उसके, कानू वो थे, यअमलून अमल करते। ये बदला है उनके अमल की जो वो करते रहे हैं। नहीं? देखिए याद रखिए जन्नत इवज़ नहीं है। हुँ? जन्नत जो है ना ये बदला नहीं है। इवज़ क्या होता है? इवज़ यानी मुआवज़ा, ठीक है? मुआवज़ा यानी कोई चीज़ के कोई चीज़ किसी चीज़ के बदले में दिया जाए, ठीक है? ये होता है मुआवज़ा। तो जन्नत जो है ये इवज़ नहीं है, यानी ये सिर्फ़ अमाल का रिवॉर्ड नहीं है कि हमने कुछ अमल किया तो ऐन उसी के बदले जन्नत मिल गई, नहीं। बल्कि जन्नत असल में अल्लाह की रहमत है। अमाल तो एक ज़रिया है, लेकिन अमाल इतने बड़े नहीं हैं कि जन्नत जैसे इनाम का पूरा बदला बन सके, राइट? हदीस में क्या आता है? लन यदखुल
नहीं, हरगिज नहीं, युदखिला दाखिल होगा अहदन कोई भी, अमलहु उसके अमल की वजह से, अल जन्नत जन्नत में, कोई भी उसके अमल की वजह से जन्नत में दाखिल नहीं होगा, कोई भी नहीं, किसी को भी उसके अमल की वजह से जन्नत में दाखिल नहीं किया जाएगा। एक ने हिम्मत करके पूछ भी लिया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, क्या या रसूलल्लाह आपको भी नहीं, यानी आप भी अमाल की बिना पर जन्नत में नहीं जाएंगे? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या कहा, वला अना, नहीं मैं भी नहीं, मुझे भी नहीं, मगर ये कि अल्लाह अपनी रहमत से ढांप ले, अल्लाह के फजल से, अल्लाह की रहमत से वो जिसको ढांप ले वो जन्नत में जाएगा। तो याद रखिए, तो जन्नत इवज नहीं है, जन्नत इंसान के अमाल के बदले में नहीं है, बल्कि अल्लाह की रहमत से मिलती है। अमाल का फायदा क्या है फिर? हम्म? अमल का फायदा ये है कि वो अल्लाह की रहमत को खींचती है, राइट, लेकिन असल इनाम उसकी मेहरबानी, ठीक है। तो क्या कहा है यहाँ पे, जज़ाअम बिमा कानू यामलून, आगे, ला यस्मऊन फीहा लगवन वला तअसीमा, ला यस्मऊन नहीं वो सुनेंगे, फीहा उसमें, किसमें, जन्नत में, क्या नहीं सुनेंगे, लगवन, कोई भी लघु, कोई भी बेकार बकवास, रबिश टॉक, बदतमीजी वाली बात कुछ भी नहीं सुनेंगे, और वला तअसीमा, और ना ही कोई गुनाह की बात, ठीक है। यानी जन्नत जो है ना, बदजबान बदतमीज लोगों के रहने की जगह नहीं है, क्योंकि देखिए बदजबान बदतमीज लोगों के बीच में सारी नेमतें खराब हो जाती हैं। हर नेमत का मजा बदमजा हो जाता है, खराब हो जाता है। आपके पास सब कुछ है, हर नेमत अल्लाह ने दी है आपको, लेकिन जिन लोगों के दरमियान आप रहते हैं, उनकी जबान अच्छी नहीं है, तो सारी नेमतें खराब हो जाती है, बेकार हो जाती है, राइट, होता है ना ऐसा। इसीलिए देखिए आप, अल्लाह ताला स्टेप बाय स्टेप सारी नेमतों का जिक्र करने के बाद एंड पर क्या कहते हैं, कि अहले जन्नत का अंदाज़े गुफ्तगू कैसा होगा? दिल लुभाने वाला होगा, दिल खुश करने वाला होगा। कोई किसी को अपनी ज़बान से दुःख नहीं देगा, अज़ियत नहीं देगा। कोई किसी पर बेहुदा मज़ाक नहीं करेगा, ताना नहीं करेगा, ज़ख्म नहीं लगाएगा। राइट? ला यस्मऊन फ़ीहा लगव वला तअसीमा, और ना ही कोई गुनाह की बात होगी, कोई झूठ, कोई ग़ीबत, चुगली, कोई धोखे वाली बात, कुछ नहीं। तासीमा जो है ना, इस्म होता है गुनाह, तासीमा यानी ऐसी बात जो गुनाह की तरफ ले जाए, राइट? तासीमा ये एक तरह से क्या इस्म बन रहा है? इस्म तो एक गुनाह होता है, लेकिन तासीमा होता है ऐसी बात जो गुनाह की तरफ ले जाए। टॉक लीड्स टू सिन, ये मीनिंग, मतलब गुनाह की तरफ जो ले जाता है। बाज़ औक़ात होता है ना, अच्छी बातें करते रहते हैं, एकदम बीच में कुछ गुनाह की बात कर लेते हैं। आपने देखा होगा कुछ टॉक शो ऐसे शुरू होते हैं, अच्छी बातें होती है, फिर कुछ ना कुछ उसमें आ जाता है तासीमा, राइट? तो जन्नत में ऐसा कुछ नहीं होगा। कोई बेहुदा कलाम नहीं, कोई गुनाह की तरफ ले जाने वाली बात भी नहीं होगी, बल्कि क्या होगा? दिल खुश करने वाला कलाम, हुँ, दिल लुभाने वाला कलाम होगा, अच्छी बातें करेंगे। और ये ज़रूरी होता है देखिए, इंसान को ना नेमतें मिल जाएँ और वहाँ पर कोई उसको अच्छी बात करने वाला ना हो, तो फिर वो नेमतें अज़ाब बन जाती हैं, एन्जॉय नहीं कर सकता उसको। तो अल्लाह ताला ने ख़ास तौर पे यहाँ पे ज़िक्र किया, ला यस्मऊन फ़ीहा लगवन वला तअसीमा इल्ला क़ीलन सलामन सलामा। क्या कहा है? मगर क्या होगा वहाँ पे? क़ीला, बात होगी, बातें तो होगी वहाँ पे, लेकिन कैसी होगी? सलामन सलामा, सलामती ही सलामती, सलाम सलाम की बात होगी। हर तरफ से सलाम आता आ रहा होगा, हर तरफ से आवाज़ें आ रही होंगी।
جیسے سورہ یونس میں آتا ہے ان کی دعا ان میں یہ ہوگی پاک ہے تو اے اللہ، اور ان کی آپس کی دعا ان باغات میں سلام ہوگی، تحیتہم فیہا سلام، اور ان کی دعا کا خاتمہ یہ ہوگا کیا؟ الحمد للہ رب العالمین، تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہے جو تمام جہانوں کا پالنے والا ہے۔ سورہ رعد میں بھی اس کا ذکر آتا ہے، اور وہ جنہوں نے اپنے رب کا چہرہ طلب کرنے کے لیے صبر کیا اور نماز قائم کی، اور ہم نے انہیں جو کچھ دیا ہے اس میں سے پوشیدہ اور ظاہر خرچ کیا، اور برائی کو نیکی کے ساتھ ہٹاتے ہیں، یہی لوگ ہیں جن کے لیے اس گھر کا اچھا انجام ہے، ہمیشگی کے باغات جن میں وہ داخل ہوں گے، اور ان کے باپ دادوں یعنی ان کے آبا و اجداد اور ان کی بیویوں اور ان کی اولادوں میں سے جو نیک ہوئے، اور فرشتے ہر دروازے میں سے ان پر داخل ہوں گے اور کیا کہیں گے؟ سلام ہو تم پر اس کے بدلے جو تم نے صبر کیا، سلام علیکم بما صبرتم، سو اچھا ہے اس گھر کا انجام، right؟ تو ہر طرف سے سلام ہی سلام ہوگا، right؟ اب یہاں پہ دیکھیں سلام جو ہے منصوب ہے نا، یہ مفعول بھی بھی ہوتا ہے، یعنی وہاں پر قیلن بات ہوگی، کیسی ہوگی؟ موصوف صفت بھی بن رہا ہے، سلامن سلامتی ہی سلامتی والی بات ہوگی، ٹھیک ہے؟ اور پھر یہاں پہ حال بھی ہے، منصوب حال بھی ہوتا ہے نا، تو یعنی وہاں پر سلام جو ہوگا نا وہ اچھے حال میں بھی بیان کیا جائے گا۔ دیکھیے بعض لوگ نا اچھی بات کرتے ہیں لیکن حال اچھا نہیں ہوتا اس کا، مثلا کسی کو سلام کر السلام علیکم، مطلب ایک دم سلام کر کے غصہ ظاہر ہوتا ہے، السلام علیکم، ایک دم غصے کے ٹون میں، لیکن وہاں پہ ایسے نہیں ہوگا، وہاں پہ کیسا ہوگا؟ حال بھی ان کا کیسا ہوگا؟ سلامتی والا، ایک دم بہت اچھے حال میں وہ سلام کریں گے۔ وہی بات ہو جاتی نا، اگر حال اچھا نہ ہو تو مزہ نہیں آتا، غصہ اگر ظاہر ہوتا ہے باتوں میں تو پھر وہ کیا ہے؟ وہ اچھی اچھی بات بھی بری لگتی ہے، right؟ اب دیکھیے یہاں پر نا جو خاص طور پہ جو ذکر کیا گیا ہے وہ کس چیز کا ہے؟ سلام کا، ٹھیک ہے؟ تو سلام صرف لفظ نہیں ہے بلکہ دعا بھی ہے، السلام علیکم کیا ہے؟ تم پر امن رہے، رحمت رہے تم پر، سلامتی رہے، تم ہمیشہ سلامت رہو، اچھے رہو، عافیت سے رہو۔ تو جب ہم سلام کرتے ہیں تو ہم کیا کرتے ہیں ایک دوسرے کو؟ ہم یہ پیغام دیتے ہیں کہ میری طرف سے تمہیں کوئی نقصان نہیں ہے، میں تمہارے لیے بھلائی چاہتا ہوں، سلام کا مطلب، رائٹ؟ سلام دلوں کے میل کو بھی دور کرتا ہے، ٹھیک ہے؟ جہاں پر سلامتی کی کثرت ہوتی ہے نا وہاں پر لوگوں کے دل صاف ہوتے ہیں، میل کچیل نہیں رہتا وہاں پر۔ جب انسان السلام علیکم کہتا ہے تو وہ ایک دوسرے کے خلاف دل میں بغض، کینہ، جو نفرتیں، گرجس ہیں وہ نہیں رکھتا، بلکہ کیا ہوتا ہے؟ پھر خیر ہوتی ہے۔ مثال کے طور پہ دیکھیے میاں بیوی میں اگر لڑائی ہو جاتی ہے، ٹھیک ہے؟ دونوں ضد پر ہیں کہ میں نہیں بات کروں گی، وہی کریں گے تو میں کروں گی، ٹھیک ہے؟ میں تو معافی بھی نہیں مانگوں گی، ٹھیک ہے؟ میں آگے نہیں بڑھوں گی۔ اب یہ کیا ہوتی ہے؟ ضد دونوں میں، ٹھیک ہے؟ لیکن اگر دونوں میں سے کوئی آ کر السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کہے، سلام کہہ دے، تو گویا یہ کیا اعلان ہوتا ہے؟ میں تمہیں نقصان نہیں پہنچاؤں گا، ٹھیک ہے؟ میں تمہارے لیے بھلائی چاہتا ہوں، یہ لڑائی ختم، سلامتی ہو تم پر، اللہ کی رحمت ہو، دعا دے رہے ہیں نا۔ اب اتنے جھگڑے میں اتنی لڑائی ہوئی ہے، اس میں دعا دے رہے ہیں، تو کیا ہے یہ مطلب میں تمہارا خیر خواہ ہوں، تمہارے لیے اچھا چاہتا ہوں، تو یہ دل کی صفائی کرتے ہیں، دل کا میل کچیل جو ہے اس کو صاف کرتے ہیں۔ اکثر جو غصہ ہوتا ہے نا وہ سلام سے دھل جاتا ہے۔ حدیث میں کیا آتا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم جنت میں داخل نہ ہوں گے جب تک ایمان نہ لائیں، اور ایمان کامل نہ ہوگا جب تک آپس میں محبت نہ کریں۔
کیا میں تمہیں ایسی چیز نہ بتاؤں کہ اگر تم اسے کرو تو آپس میں محبت ہو جائے گی؟ اور وہ کیا ہے؟ سلام کو آپس میں عام کرو. right؟ تو سلام جو ہے نا ایک چھوٹا سا لفظ ہے، مگر دلوں کی صفائی کرتا ہے، دلوں کے کینے، میل، لڑائیوں کو دھو ڈالتا ہے. تو جن گھرانوں میں، جن رشتوں میں یا جن معاشرے میں سلام کی کثرت ہوتی ہے نا، تو وہاں پر دل صاف ہوتے ہیں، محبت قائم ہوتی ہے. right؟ تو جنت میں بھی کیسا ہوگا؟ جنت کا اللہ تعالیٰ ماحول بتا رہے ہیں کہ وہاں پہ جو بول ہوگا، قیل ہوگا، بات ہوگی، وہ کیا ہوگی؟ سلام ہی سلام ہوگی، سلامتی ہی سلامتی. right؟ جیسے سورہ غاشیہ میں آتا ہے نا، لا تسمعوا فیہا لاغیہ، وہاں کوئی بکواس نہیں سنیں گے وہ. right؟ ولا، اور یہاں پہ سورہ یونس میں بھی آتا ہے نا، تحیتہم فیہا سلام، وہاں آپس میں ان کی دعا سلام ہوگی. آگے اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں، ہاں اب یہاں سے شروع ہوتا ہے اصحاب الیمین کی جزا. دیکھیے ہمارا جو سورہ شروع ہوا ہے نا، سورہ واقعہ، اس کے سٹارٹنگ میں جو بات آئی ہے کہ حشر کے دن صرف 3 ہی گروہ ہوں گے، 3 ہی جماعتیں ہوں گی. ٹھیک ہے، سب سے پہلی جماعت کون سی؟ السابقون السابقون. ٹھیک ہے، سابقون الاولین، یعنی جو سبقت کرنے والے ہیں، سب سے زیادہ آگے بڑھنے والے ہیں. ٹھیک ہے، نیکی کے کاموں میں. تو ان کا ذکر ہوا، پھر ان کی جزا کا ذکر ہوا، ان کو کیسی جنت ملیں گی. ٹھیک ہے، دوسرے کون سے ہیں؟ اصحاب الیمین، جو سابقون سے تھوڑے سے کم درجے کے. ٹھیک ہے، سابقون اعلیٰ درجے کے مقربین، تو ابھی ان سے تھوڑے سے کم درجے کے، یعنی عام مومن. ٹھیک ہے، عام لوگ جو مومن ہیں، نیک کام کرنے والے ہیں. تو وہ کون سے ہوں گے؟ وہ دائیں ہاتھ والے، رائٹ سائڈ والے، عرش کے رائٹ سائڈ میں ہوں گے. رائٹ ہینڈ میں ان کو نامہ اعمال دیا جائے گا. رائٹ، ان کو رائٹ سائڈ سے لے جایا جائے گا جنت کی طرف. ٹھیک ہے، تو یہ اصحاب الیمین ہے. اب ان کی جزا کا ذکر آ رہا ہے، کیونکہ ان کو بھی جنت ملے گی نا. جنت کے 100 درجے ہیں، تو الگ الگ لیول کا جنت الگ الگ لوگوں کے لیے، جیسے اعمال ویسا ان کا لیول. تو اب اصحاب الیمین کا ذکر آ رہے ہیں. ٹھیک ہے، یمین کس سے ہے؟ یمن سے. یمن کس کو کہتے ہیں؟ رائٹ ہینڈ کو. ٹھیک ہے، تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں وہ اصحاب الیمین، اور دائیں ہاتھ والے، ما اصحاب الیمین، کیا ہی خوب ہیں. ما تعجبیہ استفامیہ، یہاں پہ سوال نہیں ہے کہ کون ہے یا کتنے ہیں یا کیا ہے، نہیں، یہاں پہ کہا جا رہا ہے کیا ہی خوش نصیب ہے اصحاب الیمین، بہت ہی لکی ہیں، فارچونیٹ ہیں. ٹھیک ہے، تو کیسے ہوں گے اصحاب الیمین؟ بہت ہی زیادہ خوش نصیب. ان کی خوش نصیبی کا کیا ٹھکانہ؟ جو عرش کے دائیں جانب ہوں گے، نامہ اعمال دائیں ہاتھ میں ہوگا، ان کا دیا جائے گا، جنت کے دائیں طرف لے جائے جائیں گے. ہاں، جن کی زندگی اللہ کی اطاعت میں گزری، وہ ہے اصحاب الیمین. پھر کیا کہا جا رہا ہے؟ اب ان کی نعمتیں، انجام. فی صدر مخضود، صدر بیری کے درخت کو کہتے ہیں. ٹھیک ہے، مخضود، خا زاد دال، خا زاد دال، خزدہ کہتے ہیں بغیر کانٹوں کے. ٹھیک ہے، دیکھیے بیری کا درخت، اصل میں نا ہمارے پاس بیری کے درخت جو ہے وہ عام طور پر کوئی اچھے درختوں میں شمار نہیں کیا جاتا. کانٹے بھی ہوتے ہیں، اور اتنا زیادہ لوگ اس کو شوق سے بھی نہیں، مطلب اتنا پسند نہیں کرتے ہیں. لیکن بیری جو ہے نا، دنیا والی بیری نہیں ہوگی. آپ یہ بیر کا درخت یا یہ بیر جو ہم کھاتے ہیں، اس کو وہاں سے کمپیئر نہیں کرنا ہے. دیکھیے کمپیئر کرنا ہے نا تو سدرۃ المنتہا سے کمپیئر کریے. اگر آپ کو عظمت دینا ہے جنت کے بیری کے درخت کی، تو آپ کس سے عظمت دیں گے؟ سدرۃ المنتہا. ہم نے اس کی ڈیٹیل پڑھے ہیں کس طرح کا ہے. یعنی اپنے جو تخیل ہے نا اس کو بدل دیجئے، اپنا جو خیال ہے سدرۃ المنتہا کو سوچ کر. تو کہا ہے فی صدر مخضود، یعنی وہاں پر بیری کا درخت ہوگا جو بغیر کانٹوں کا ہوگا، بے خار. اور یاد رکھیے جتنے کم کانٹے ہوتے ہیں نا
तो फल उतना अच्छा होता है, उतना उम्दा किस्म का होता है। अगर कांटे ज़्यादा होंगे ना तो फिर फल भी उतना अच्छा नहीं होगा। तो कहा है कि बेखार यानी उसमें से खार हटा देंगे, बगैर कांटों का वो बेरी होंगे और फिर वो तलहिम मंजूद और कैसे होंगे? तलहा तलहा किसको कहते हैं? तलहा दरअसल ना केले के दरख्त को कहते हैं, ठीक है? और मंजूद किसको कहते हैं? नज़दा तह बतह, लेयर अपॉन लेयर, ठीक है? यानी वहाँ पर जो केले के दरख्त होते हैं या केले के दरख्त होंगे वो तह बतह होंगे। आपने कभी केले की खेती में अगर उसको देखे होंगे, उसकी खूबसूरती अलग होती है। बहुत अच्छे लगते हैं केले के दरख्त, राइट? उसका जो बाग होता है, एक खूबसूरती देता है, खुश मंज़र होता है, राइट? तो अल्लाह ताला यहाँ पे अब फिर से हम दुनिया में अगर कुछ अच्छे भी नहीं लगते हैं तो उससे कंपेयर नहीं करना, क्योंकि हमारा ये जो तसव्वुर है ना बहुत छोटा है, बहुत आला किस्म के तह बतह वहाँ पे केलों में होंगे यानी बहुत ज़्यादा केले के दरख्त होंगे, बहुत ज़्यादा और फिर मज़ीद क्या कहा? वज़िल्लिम ममदूद और ज़िल साए होंगे, ठीक है? कैसे होंगे? ममदूद मद्दा से, लंबे, तवील होंगे, लंबे साए होंगे। हुँ, कैसे साए होंगे? बहुत घने और बहुत लंबे-लंबे, जिसके बारे में हदीस में क्या आता है? अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु बयान करते हैं, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जन्नत में एक ऐसा दरख्त है कि जिसके साए में अगर सवार 100 साल तक चलता रहे, तब भी वो उसे तय नहीं कर सकेगा। इतने लंबे, ममदूद साए होंगे। अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह अन्हु बयान करते हैं, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जन्नत में एक ऐसा दरख्त है, ठीक है? जिसका नाम एक जगह ये भी आता है तूबा। एक ऐसा दरख्त है कि जिसके साए में अगर उम्दा और तेज रफ्तार घोड़े का सवार 100 बरस तक चलता रहे, तो फिर भी उस साए को तय नहीं कर सकेगा। तो इतने लंबे-लंबे तवील साए होंगे। और ये भी आता है रिवायत में कि जन्नत में असल चीज़ जो होगी ना वो साया होगी। यानी रोशनी तो होगी, लेकिन साए के साथ, साया होगा वहाँ पे। देखिए, अब यहाँ पर जो रोशनी होती है, राइट? वो कैसी होती है? चुभती है ना हमको, फ़ौरन हम साए में चले जाते हैं। लेकिन वहाँ पर कैसा होगा? साया ही साया होगा। वज़िल्लिम ममदूद और क्या कहा है? वमाइन मस्कूब और पानी, मस्कूब, सकबा। सकबा किसको कहते हैं? सकबा कहते हैं ऊपर से नीचे आना, ठीक है? जो पानी ऊपर से नीचे आता है ना, वो मस्कूब है। जैसे आबशार, आबशार क्या होता है? जैसे शावर समझ लीजिए, शावर लेते हैं आप, ठीक है? पानी ऊपर से नीचे आता है ना, तो मोटे-मोटे कतरे ऊपर से नीचे आना, ठीक है? उसको भी कहते हैं सकबा। तो अल्लाह ताला यहाँ पे कह रहे हैं कि वमाइन मस्कूब यानी हर दम बहते पानी के वहाँ पर क्या होंगे? आबशार होंगे, शावर होंगे। और मज़ीद वफ़ाकिहतिन कसीरा और क्या होंगे? मेवे होंगे, कसीरा बहुत से फल वाफ़िर मिक़दार में फल होंगे, तरह-तरह के, कसरत से भी होंगे और अलग-अलग अक़साम के भी होंगे, ठीक है? और ला मक़तूआतिन वला ममनूआ, ला मक़तूआतिन कभी मक़तूआ क़ता से, ना ख़त्म होने वाले, वला और ना ही ममनूआ और ना ही मना किए जाने वाले, ना ही ममनू, ठीक है? ऐसे फल होंगे, ऐसे मेवे होंगे जिनका सिलसिला कभी क़ता नहीं होगा, कभी ख़त्म नहीं होंगे, राइट? और ममनू उनको कभी ममनू नहीं कहा जाएगा, मना नहीं। देखिए दुनिया में क्या होता है, बाग वग़ैरह में जाएँ, तो क्या होता है, बाउंड्रीज़ लगा देते हैं, है ना? गेट्स लगा देते हैं, वॉल लगा देते हैं, वो क्या है, ममनू, आप नहीं जा सकते, नो एंट्री। है ना? बाज़ बागों में या गार्डन्स में क्या लिखा होता है? फल वगैरह होते हैं लेकिन नो प्लकिंग, तोड़ना नहीं है आपने। ये क्या है? ममनू है।
اس کو ہاتھ نہیں لگانا ہے. پھر یہ بھی ہوتا ہے کہ ہم دنیا میں جب جاتے ہیں ایسے گارڈنس میں تو اتنے ٹائم کے لیے ہی آپ جا سکتے ہیں. ہم، سارا دن نہیں بیٹھ سکتے. یہ بھی کیا ہو گیا؟ ممنوع. بعض اوقات ہوتا ہے کہ پھل تو ہوتے ہیں لیکن اس پر پیسٹی سائڈ ڈالتے ہیں، دوا وغیرہ ڈالتے ہیں، یا کیڑے لگ جاتے ہیں یا بیماری لگ جاتی ہے. یہ بھی کیا ہے؟ ممنوع. ٹھیک ہے. تو جنت میں ایسا کچھ نہیں ہوگا. ولا ممنوعات، نہ وہ کیا ہوں گے؟ روکے جانے والے ہوں گے. وہاں پہ ممنوع ایسا نو کہیں بھی نہیں ہوگا. ٹھیک ہے. تو دیکھیے پھلوں کا جو ہے نا وہ ریچ میں ہونا، مطلب پھل جیسے اس سے پہلے ذکر آیا تھا نا، جنل جنتینی دان، right؟ کیا تھے؟ تازہ پکے ہوئے پھل ہوں گے، دان جھکے ہوئے ہوں گے، آپ کے ریچ میں ہوں گے، قریب ہوں گے، ہے نا؟ تو جو پھل اپنے ہاتھ سے توڑ کے کھانے میں مزہ ہوتا ہے نا، وہ کسی اور چیز میں نہیں ہوتا ہے نا. یہ آپ نے بھی انجوائے کیا ہوگا. جو پھل آپ اپنے ہاتھ سے توڑ کے کھاتے ہیں نا، فریش فروٹ، اس کا مزہ جو ہے نا باہر سے بازار سے خرید کے جو کھاتے ہیں ویسا نہیں ہوتا. ایک ڈفرنٹ مزہ ہوتا ہے، ڈفرنٹ خوشی ہوتی ہے. تو ولا ممنوع، آپ کبھی بھی پلک کر سکتے ہیں، کتنی دیر بھی بیٹھ سکتے ہیں، کتنے بھی. ابھی دنیا میں کیا ہوتا ہے کہ بعض فروٹ آپ ہمیشہ نہیں کھا سکتے ہیں، جیسے مینگو ہو گیا، آپ کو سمر میں ہی ملے گا. لیکن وہاں پر کیسا ہوگا؟ لا مقطوعۃ، کبھی بھی ختم نہیں ہوگا سلسلہ اس کا. ٹھیک ہے. دنیا میں ہے وہ مقطوعہ بھی ہے، ممنوعہ بھی ہے، لیکن وہاں پر سیزن کبھی ختم نہیں ہوں گے، ہمیشہ وافر مقدار میں. وفاقیۃ کثیرہ، ہمیشہ ملتے رہیں گے. پھر کہا جا رہا ہے وہ فروش مرفوع، وہ فروش فرش کی جمع، فراش. فراش کس کو کہتے ہیں؟ دیکھیے جو فرش ہوتا ہے نا اردو میں، وہ فرش نہیں. ٹھیک ہے. فراش یا فرشا کہتے ہیں بستر، بچھونے کو. ٹھیک ہے. جس پر آرام کیا جاتا ہے، راحت، استراحت کی جاتی ہے. تو مرفوعہ کس سے؟ رفع سے. رفع بلند، اونچا. تو ان کی جو آرام گاہیں ہوں گی، ان کی جو نشست گاہیں ہوں گی، وہ کیسی ہوں گی؟ بلند درجے پر ہوں گی. ٹھیک ہے. بلند رتبے پر ہوں گی، یعنی اعلیٰ ہوں گی. ٹھیک ہے. اونچے بیڈ ہوں گے. دیکھیے عربوں کے پاس نا فراش کا لفظ بیوی کے لیے بھی استعمال ہوتا تھا. ٹھیک ہے. لباس کا جیسے استعمال ہوتا ہے، ہننا لباس لکم، تو لباس بھی بیوی کے لیے استعمال ہوتا ہے اور فراش بھی بیوی کے لیے. ٹھیک ہے. تو یہ بیسیکلی کیا ہے؟ استعارہ ہے. استعارہ مطلب کیا؟ میٹافر جس کو کہتے ہیں، یعنی بعض اوقات کسی کو اس کے نام سے پکارنے کے بجائے اس کے وصف سے پکارا جاتا ہے، اس کی صفت سے پکارا جاتا ہے. ٹھیک ہے. اب جیسے بیویاں جو ہے تمہارے لباس ہیں، اب لباس تھوڑی ہے، بیویاں کپڑا تھوڑی نہ ہے، لیکن اس کو اس سے تشبیہ دی گئی ہے. ٹھیک ہے. وہ استعارہ کے طور پر استعمال کیا گیا، یعنی وہ ایک طرح سے ڈھانپتی ہے تم کو، تمہارے عیب کو ڈھانپتی ہے. ٹھیک ہے. وہ تمہارے ساتھ سکون، لباس سے انسان سکون محسوس کرتا ہے، کمفرٹ رہتا ہے. تو بیوی بھی کیا ہے؟ دونوں ازواج ایک دوسرے کے کیا ہے؟ لباس ہیں. رائٹ. تو یہ استعارہ ہوتا ہے. تو فراش بھی اسی طرح کیا ہے؟ یہ اس کو اس کے نام سے پکارنے کے بجائے اس کی وہ صفت سے، وہ تشبیہ سے اس کو بیان کیا گیا ہے. ٹھیک ہے. تو فراش سے بیویاں بھی مراد ہوتی ہیں، یعنی بستر بھی ہے مرفوع، ان کی اونچی اونچی نشست گاہیں، ان کے بستر ہوں گے، ان کے بیٹھنے کی آرام کی جگہ ہوں گی. اور بیویاں بھی، کیونکہ آگے جو ہے نا، یعنی ان کی اگر بیویاں اس سے مراد لیں گے تو وہ اعلیٰ مرتبے والی ہوں گی، بلند درجے والی ہوں گی. ٹھیک ہے. رفع والی ہوں گی. آگے کی آیت بھی اس کو اور واضح کرتی ہے. انا، بے شک ہم نے، انشأنا، انشأنا ہن، ہم نے پیدا کیا ان کو. کن کو؟ ان عورتوں کو. اگر یہاں پہ ہننا کی ضمیر فروش سے لی جائے گی تو پھر یہاں پہ کیا ہے؟ پھر بیویاں.
यानी यकीनन हमने उनकी बीवियों को पैदा किया, इंशाअन, ठीक है। अनशाअना और इंशा, फेल और मजदर, मफूल मुतलक, ताकीद है। यानी यकीनन हमने उनकी बीवियों को पैदा किया है, इंशाअन यानी एक नए सिरे से पैदा करना, ठीक है। यानी देखिए, इंशा कहते हैं किसी चीज को नए सिरे से बनाना, उम्दा तरीके से बनाना, जिद्दत के साथ, इनोवेशन के साथ, ठीक है। पीछे क्या जिक्र आया था? हूरुन ऐन का जिक्र आया था। यहाँ पे क्या आ रहा है? अंशअना हुन्ना, हम पैदा करेंगे उनको किस तरह से? नए सिरे से, जवान। दुनिया में औरत बूढ़ी हो जाती है, खूबसूरत भी नहीं रहती है, लेकिन वहां अहले जन्नत की बीवियां कैसी होंगी? दुनिया वाली तो होंगी, हम्म, दुनिया की मोमिन औरतें तो होंगी, लेकिन उनको अल्लाह ताला एक नया हुस्न देंगे, जवान होंगी, एक नया रूप रंग देंगे उनको, ठीक है। सब जन्नतियों की उम्र कितनी होती है? रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अहले जन्नत सब एक ही उम्र के होंगे। और कितनी साल? 33 साल, 33 ईयर्स की होंगी, राइट? तो सब कैसे होंगे? जवान होंगे। तो अल्लाह ताला यहाँ पे क्या कह रहे हैं कि उनकी बीवियों को हम खास तौर पर कैसे करेंगे? एक नए सिरे से उनको पैदा करेंगे, ठीक है। फिर कहा जा रहा है, फजअलनाहुन्ना अबकारा, फिर तो हमने बनाया उनको अबकारा, कैसे? कंवारी, हम्म, एकदम हम उन्हें कंवारियां बनाएंगे, यंग। अबकार जो बिक्र से है ना, बिक्र का वर्ड बॉयज और गर्ल दोनों के लिए आता है, मोन्नस मुजक्कर, ठीक है। यानी इसमें दोनों भी आ जाते हैं। तो हम उनको बनाएंगे किस तरह से? वहां पे बाकिरा बना देंगे, यानी वो जवान होंगी, यंग होंगी, ठीक है। जैसे 33 एज आई है। फिर मजीद क्या रहे? उरूबन अतराबा, उरूब, देखिए उरूब जो है ना, बहुत गहरा वर्ड है। महबूब होंगी, अतराबा हम उम्र होंगी, ठीक है। अब उरूब किससे है? अरबा से, ठीक है। यानी वो बीवियां जो अपने शोहरों की बहुत महबूब होंगी, फेवरेट होंगी, ठीक है। और उरूब यानी वो अपने शोहरों से मोहब्बत करने वाली भी होंगी, ठीक है। आराबा किसको कहते हैं? आराबी, बद्वी को। हम्म, बद्दू जो होते हैं ना, वो कैसे होते हैं? वो शहरों के बाहर खुले ऐसे मैदानों में रहते हैं, जाहिर होते हैं, ठीक? नजर आते हैं ना बद्वी। आप अगर रास्ते से जा रहे हैं तो जो जो खैमे वगैरह डाल के, या कच्चे हाउस जो बना के रहते हैं, वो क्या है? बदवी है, वो आपको नजर आते हैं, ठीक है। तो बदवी, आराबी यानी जाहिर, ठीक है, जाहिर है, नजर आ रही है। तो उरूबा यानी ऐसी बीवियां होंगी जो इजहार करने वाले भी होंगी, इजहार करने वालियां भी होंगी, ठीक है, जाहिर करने वालियां होंगी, मोहब्बत को भी जाहिर करने वाली होंगी। देखिए उरूब ऐसी औरत को भी कहते हैं जो बहुत हंसने हंसाने वाली होती है, खुश ज़ौक़ औरतें, ये भी मुराद है। यानी अपनी फिरासत से, अपनी समझ की बिना पर मिजाज शनास होंगी, खामोश जबान भी समझती होंगी, उरूबा, ठीक है। कितने माने हैं देखिए इसमें, एकदम आइडियल वाइफ समझ लीजिए, जैसी इंसान एक्सपेक्ट करता है वैसी, हर चीज, हर एक उसमें खूबी होगी, ठीक है। इंसान को समझने वाली होगी, अब उसको क्या जरूरत है, क्या चीज अच्छी लगती है। अगर उसका हंसने का मूड है, उसको हंसना अच्छा लगता है, तो उसको खुश करने वाली, ये सारी चीजें। औरूबा, अतराबा, अतराबा किससे है? तुराब, तुराब किसको कहते हैं? मिट्टी को, है ना? तो वो सहेलियां या वो दोस्त जो मिट्टी में खेलते हैं ना, उनको कहते हैं अतराबा। और मिट्टी में कौन खेलते हैं? लाइक माइंडेड, एक जैसी जिसकी सोच होती है ना, हम्म, वही मिट्टी में खेलते हैं। जहनी हम आहंगी जिसकी होती है, वही मिट्टी में खेलते हैं ना, मिट्टी के खेले हुए दोस्त। सेम एज मुराद है, हम उम्र होंगे, कंपैटिबल होंगे,
اپنے شوہروں کے ہم عمر ہوں گی. اور ویسے بھی دیکھیے جنت میں ساری عورتوں کی عمر ایک جیسی ہوگی. سب ایک دوسرے کے کیا ہوں گے؟ دوستی ہوں گی. اصل میں ہم دیکھیں عورتوں میں مقابلہ کس چیز کا رہتا ہے؟ عمر کا. کہ میں تم سے چھوٹی ہوں. یعنی عورت کو کبھی اپنی عمر بتانا، ظاہر کرنا پسندیدہ نہیں رہا. یہ بھی ایک دھوکا ہوتا ہے خود کو دینے کا. لیکن کمزوری ہوتی ہے نا انسانوں کی. تو یہ بھی ان میں سے ایک ہے. تو اللہ نے سب کی عمریں ایک ہی کر دی. کوئی کوئی کسی پر فخر نہیں کر سکتا. نہ کوئی ایک دوسرے سے مقابلہ کر سکتا. عروباً اترابا. محبت کرنے والیاں ہوں گی اپنے خاوندوں سے اور ہم عمر ہوں گی. پھر کیا کہا جا رہا ہے؟ دیکھیے تاکید آئی ہے لِأَصْحَابِ الْيَمِينَ. دائیں ہاتھ والوں کے لیے. یہ سب کچھ جو بتایا گیا ہے نا کس کے لیے؟ اصحاب الیمین کے لیے. سلۃ من الاولین. سلہ اس سے پہلے میں بتائی ہوں بڑے گروہ کو کہتے ہیں، بڑی جماعت کو جس کو آپ گن نہیں سکتے، کاؤنٹ نہیں کر سکتے. کثیر تعداد. تو کثیر جماعت ہے اولین پہلوں میں سے. وسلۃ من الآخرین. اور کثیر جماعت ہے پچھلوں میں سے. پیچھے کیا تھا؟ خلیل من الآخرین. رائٹ. تو سابقون جو تھے سب سے اچھا عمل کرنے والے تھوڑے سے لیس. رائٹ. اصحاب الیمین کیسے ہیں؟ کثیر جماعت ہے، زیادہ ہے. Right؟ تو یہاں پر اصحاب الیمین یعنی دائیں ہاتھ والوں کے جنت کا ذکر کیا گیا ہے. Right؟ دیکھیے پہلی جو جنت کا جو ذکر آیا نا جنت الفردوس اعلیٰ کو دیکھیں اور یہ دوسری جنت کو دیکھیں تو فرق ہے دونوں میں. Right؟ بہت بڑا فرق ہے نا. اور یہ درجے میں فرق کیوں رکھا گیا؟ دیکھیے دونوں سامنے ہیں، چوز کر لو، اس کی قیمت دے دو، جو تم کو پسند ہے وہ چوز کر لو. جیسے ہوتا ہے نا ہوٹلس رہتے ہیں. اب ہوٹل ایک بہت بڑا ہوٹل ہے، 7 اسٹار ہوٹل ہے. اس میں بھی بعض رومس ایسے ہوتے ہیں جو بہت زیادہ پریمیم ایک دم، بہت اس کے ریٹس بھی زیادہ ہوتے ہیں. ہاں وہ روم میں آپ کو ویو بھی اچھا ملے گا، ہر ایک چیز کی فیسلٹی ملے گی. ٹھیک ہے. پھر اس سے کم درجے کے بھی ہوتے ہیں، ہے نا. تو اسی طرح سے تم کو دونوں چیزیں تمہارے سامنے ہیں، کون سا تم چوز کرنا چاہتے ہو چوز کر لو، اس کی قیمت دے دو. شروع میں کہا نا سٹارٹنگ میں کہ یہ جو واقعہ ہے یہ قاضی بتن جھوٹا نہیں ہے، یہ جھوٹ نہیں ہے، یہ حقیقت ہے. اور اتنی ڈیٹیل اس لیے بتائی گئی ہے اتنی تاکید کے ساتھ وہ بھی کہ پوری خصوصیات واضح ہو کر سامنے آ جائیں. اور دیکھیے قیامت کا ایک نام کیا ہے؟ یوم الحسرت. تو اس دن ہر ایک حسرت کرے گا، ہر ایک کرے گا حسرت کہ میں نے زندگی ایسے کیوں گنوا دی، میں نے اپنا وقت کیوں گنوا دیا، میں نے اپنا مال ایسے کیوں گنوا دیا، میں نے اپنا ٹیلنٹ کیوں گنوا دیا. میں اس سے زیادہ کر سکتا تھا، اختیار تھا میرے پاس، طاقت بھی تھی، قوت بھی تھی، میں کر سکتا تھا یہ سب کچھ. رائٹ. کاش میں میری بہن سے تعلقات اچھے کر لیتی، کاش میں خود جا کے اس سے معافی مانگ لیتی حالانکہ میری غلطی نہیں تھی. کاش میں اپنے رشتہ داروں سے مال و دولت کے لیے جھگڑتی نہیں، وراثت کے جھگڑے طول نہیں دیتی، صلح کر لیتی. یہ ساری کیا ہے؟ حسرتیں حسرتیں. یوم الحسرت. تو اتنا واضح جنت کا ذکر یہاں پہ بیان کر دیا گیا ہے. یہ دیکھیے ایسی ہے نا دنیا میں آپ کہیں جاتے ہیں، آپ کہیں وزٹ کرتے ہیں، کہیں ٹور پر جا کر آتے ہیں. مثلا اسی کو لے لیجئے، کوئی حج اور عمرہ پر چلا گیا. اب وہ آ کے اتنی باتیں کرتے ہیں، اتنی باتیں کرتے ہیں کہ جو کبھی نہیں گیا اس کا بھی دل کرتا ہے کہ
مجھے بھی جانا چاہیے، صرف سن سن کے۔ وہ پھر آنے والے ہر ایک کو کہتے ہیں نا، تم جاؤ تو صحیح، ایک بار جا کر تو دیکھو، دیکھ کر تو آؤ، ہوتا ہے نا ایسا؟ لیکن جنت کے مناظر، یہ ساری ڈیٹیل تفصیلات دیکھ کر پڑھ کر کچھ بھی کرنے کو نہیں جی چاہتا، وقت ضائع کرتے جاتے ہیں۔ کب تک کریں گے؟ کب تک وہی روٹین؟ درس سن رہے ہیں، ٹھیک ہے، دل صحیح ہے، ہاں ایمان فریش ہو رہا ہے، جیسی درس ختم وہی اپنا روٹین، فون لو ہاتھ میں، چلو ایک ڈرامہ دیکھ لو، ہاں تھوڑے سے 1 منٹ کی ریل دیکھ لیتے ہیں، اور وہ 1 منٹ 5 گھنٹے ہو جاتے ہیں۔ کب تک ہم اپنے آپ کو دھوکا دیں گے؟ کس کو دھوکا دیں گے؟ کیوں دیں گے؟ تو اللہ تعالیٰ نے یہاں پر اتنی تفصیلات کے ساتھ ہر چیز واضح بتا دی ہے۔ یہ سابقون کی جزا ہے اور یہ اصحاب الیمین کی۔ جیسے یہاں پہ تھوڑا سا میں ڈفرنس آپ کو بتاتی ہوں، دونوں میں مقربون کا جو ذکر آیا ہے، سب سے اعلیٰ درجے والے، ٹھیک ہے، سابقون الاولین جو ہے، اور اصحاب الیمین درمیانہ عام نیک لوگ جو ہیں، اب ان کو کھانے کو کیا دیا جائے گا؟ جیسے مقربون کے بارے میں کیا آیا تھا؟ وہ پھل ہوں گے، پرندوں کے گوشت ہوں گے۔ اصحاب الیمین میں کثرت کے پھل کی ذکر آیا ہے، ہمیشہ موجود رہنے والے پھل۔ پینے کی چیز کے لیے کیا آیا تھا؟ شراب کے تعلق سے پاکیزہ شراب، نہ سر میں درد ہوگا نہ ہی اس سے نشہ ہوگا، بے ہوش ہوں گے۔ اصحاب الیمین کے تعلق سے یہاں پہ خاص شراب کا ذکر نہیں آیا ہے۔ اور خادموں کے بارے میں کیا آیا ہے؟ مقربون میں ولدان مخلدون یطوفو، ہمیشہ نوجوان خادم ہوں گے، یہاں پر ذکر نہیں آیا اصحاب الیمین۔ بیویوں کے بارے میں کیا آیا ہے؟ حور العین، موتیوں جیسی، اور ادھر نئے سرے سے بنائی گئی کنواریاں، ہم عمر۔ ماحول تخت سلامتی، کوئی لغو بات نہیں، یہاں پر سایہ، بہتا پانی، آرام دہ بستر۔ دیکھیے یہ نہیں ہے کہ اصحاب الیمین کو اچھی جنت نہیں ملے، ٹھیک ہے، ان کو بھی اچھی جنت ہے، کیونکہ جنت کا تو جیسے سب سے لوور درجے کی جنت کیا ہوگی؟ سب سے نچلے ایک دم لوویسٹ جو جنت ہوگی وہ کیا ہوگی؟ کہ اس کے 1000 خادم ہوں گے، اور وہ ایک بار آواز دے گا تو سب متوجہ ہو جائیں گے، لبیک کہیں گے سب۔ لیکن دیکھیے اللہ تعالیٰ سے نا اعلیٰ جنت مانگنا چاہیے، ہے نا، حدیث میں بھی آتا ہے، تو ہم سابقون والی جنت مانگے، کیونکہ سب سے اچھی چیز مانگنا چاہیے نا۔ اللہ کے تو خزانے بہت وسیع ہے، ہم یہ سوچتے ہیں نہیں نہیں بس کوئی بھی جنت دے دو اللہ تعالیٰ چلے گا، ہم راضی نہیں، اللہ سے سب سے بہتر چیز مانگنا چاہیے، ٹھیک ہے۔ چلیے انشاءاللہ ہم یہاں پر رکتے ہیں، اس کے آگے کا کل دیکھیں گے۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم آنس وحشتی فی قبری، اللہم ارحمنی بالقرآن العظیم واجعلہ لی اماما ونورا وہودا ورحمہ، اللہم ذکرنی منہ ما نسیت وعلمنی منہ ما جہلت وارزقنی تلاوتہ آناء اللیل وآناء النہار واجعلہ لی حجتا یا رب العالمین۔ سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔